औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह हज है मेरे सामने और सूरह हज की आयत नंबर 76 है, पारा नंबर 17 है और रुकू नंबर 17 है। आयत नंबर 75 में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने इख्तियार का खुसूसी इख्तियार का जिक्र फरमाया। यूँ तो दुनिया में सारे इख्तियारात अल्लाह तबारक व तआला के पास हैं। दुनिया और आखिरत के कायनात के तमाम इख्तियारात का मालिक अल्लाह तबारक व तआला है। लेकिन यहाँ चूँकि एक एतराज़ था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और जिब्रील अलैहिस्सलाम पर, उसके जवाब में अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला जिसको चाहते हैं चुन लेते हैं, ख़ास कर लेते हैं अपने मनसूब नबूवत और पैगाम रसालत के लिए, उसमें ख़्वाह फरिश्ता हो या इंसान हो। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी दो सिफ़ात ज़िक्र फरमाई, समीउ बसीर। समीउ बसीर का मतलब कि सुनने वाला और बारीकी से देखने वाला, यानी जांच परख करने वाली अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। इतना बारीक बीन है कि वो ज़र्रे ज़र्रे के फ़ायदे और नुकसानात से आगाह है और किसी और की ऑब्ज़र्वेशन उसके मुकाबले में कुछ भी मानी नहीं रखती। अब यहाँ इसी अल्लाह तबारक व तआला इसी अपनी सिफ़त को आगे बढ़ाते हुए फरमा रहे हैं कि यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम। वो राज भी जानता है जो इंसान के, वो हालात भी जानता है, वो अमाल भी जानता है, वो अफ़ाल भी जानता है जो इंसान पीछे कर गुज़रा है। इंसान ख़ुद भूल जाता है और वो भी जानता है जो इंसान अगली ज़िंदगी में करेगा, इंसान को कोई इल्म नहीं है। इसके बारे में बाज़ लोगों का ये गलतफ़हमी है कि कुछ उलमा इकराम, अंबिया इकराम या वलीउल्लाह के बारे में ऐसा कहते हैं कि वो गैब जानते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस चीज़ से कतई मना फरमाया कि कोई इंसान गैब नहीं जानता। अल्लाह तबारक व तआला ही की ज़ात है जो कि इंसान के ज़ाहिरी और पोशीदा अमाल को, अफ़ाल को और हरकत और सकनात को और ख़यालात को जानती है। और अल्लाह तबारक व तआला ही की ज़ात है जो इंसान के गुज़रे हुए तमाम अमाल को ना सिर्फ जानती है बल्कि रिकॉर्ड की सूरत में जमा रखती है और बवक्त ज़रूरत इंसान के सामने लाएगी। और अल्लाह तबारक व तआला ही की ज़ात है जो इंसान के आइंदा आने वाले हालात से बाखबर और आगाह और वाक़फ़ है और उन हालात और ख़यालात को भी जानती है जो इंसान के ज़हन और दिमाग से होके गुज़र जाते हैं, जिनकी काउंटिंग इंसान के अपने बस की बात नहीं। इंसान ख़ुद नहीं जानता कि क्या ख़्याल उसके ज़हन से गुज़रा है और किस बारे में उसने किस वक्त सोचा था, वो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात जानती है। फरमाया कि व इलल्लाहि तुरजाउल उमूर, और तमाम उमूर को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौटाया जाएगा। तमाम उमूर क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौटाए जाएंगे और ना सिर्फ लौटाए जाएंगे बल्कि उनका हिसाब भी होगा और हिसाब भी इंसान को दिया जाएगा। और जिसने अच्छी सोच रखी थी उसको अच्छे अमाल का बदला दिया जाएगा और जिसने बुरी सोच रखी उसकी सोच को अल्लाह तबारक व तआला माफ़ कर देंगे और उसका अजर और हिसाब नहीं देंगे। ये उम्मत महमदिया के लिए खुसूसी इनाम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत महमदिया पर कुछ चीज़ें माफ़ कर दी, कुछ ज़ायद कर दी। उनमें से चंद एक ये हैं, जैसे कि कुर्बानी का गोश्त उम्मत महमदिया पर खाना जायज़ करार दिया, माल गनीमत उम्मत महमदिया के लिए खुसूसी जायज़ करार दिया, पहली उम्मतों में ये नहीं था। भूल चूक के जो गुनाह होते हैं, गलती से सरजद हो जाते हैं, उनको अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत महमदिया के लिए माफ़ कर दिया और उम्मत महमदिया को उसका हिसाब नहीं देना पड़ेगा। उनमें से इसी तरह एक ये भी है कि वो ख़यालात जो इंसान के अपने इख्तियार में नहीं होते और आके गुज़र जाते हैं, बुराई के या अच्छाई के, अच्छाई पर अल्लाह तबारक व तआला अजर देते हैं और बुराई पे अल्लाह तबारक व तआला उसको नज़रअंदाज कर देते हैं। और फिर ये भी कि अल्लाह तबारक व तआला ने काउंटिंग के लिए किरामन कातिबीन रखे हुए हैं। दाएं कंधे वाला अच्छे अमाल और बाएं कंधे वाला बुरा अमाल लिखता है और दोनों अमाल अल्लाह तबारक व तआला की तरफ पेश होते हैं। लेकिन अच्छा अमल या तो करने का अजर मिलता है 700 गुना से भी बढ़ा के, और बुरे जो अमल करता है उम्मत महमदिया का, जो मुसलमान ईमान वालों और नेक अमाल करने वालों की बात कर रही हूँ, जिसका ईमान नहीं है उसके अमाल की बात मैं नहीं कर रही हूँ, उसके अमाल काउंट किए ही नहीं जाते। और जो बुरा अमल करता है उसको अल्लाह तबारक व तआला उतना ही गुनाह डालते हैं उसके सर पे जितना उसने अमल किया। अच्छे अमल के लिए 700 गुना तक भी बढ़ा देते हैं अजर को। इसी तरह अगर अच्छी सोच इंसान की होती है और अच्छी सोच कर गुज़रता है तो उस सोच पर इंसान को अजर और
بدلہ دیا جاتا ہے، ثواب ملتا ہے، لیکن بری سوچ جو انسان کو ہوتی ہے اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نظر انداز کرتے ہوئے اس وقت تک اس کا گناہ نہیں لکھتے جب تک اس سوچ پر عمل نہیں کرتا انسان۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت محمدیہ کے لیے رکھا ہوا ہے۔ فرمایا کہ تمام امور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹائے جائیں گے، اور لوٹائے جانے کا مطلب کھیل تماشا نہیں ہے، بلکہ جب امور لوٹائے جائیں گے تو ان کا حساب ہوگا، اور اس حساب ہونے کے بعد اس کے مطابق اگلی جو زندگی ہمیشہ کی زندگی ہے، ہم میں سے ہر کوئی یہ جانتا ہے کہ یہ زندگی عارضی ہے، اور جو ابدی زندگی ہے وہ ان اعمال کی بیس پہ، ان اعمال کی بنیاد پر شروع ہوگی۔ جس کے اعمال وزن میں ہلکے ہوں گے وہ امہ ہاویہ، اور جس کے اعمال وزن میں زیادہ ہوں گے، نیک اعمال کی بات ہو رہی ہے، تو وہ وافی عیشت راضیہ، وہ من پسند زندگی میں ہوگا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوشخبری دے دی ایمان والوں کے لیے۔ لیکن اس کے لیے پھر ایک بات جو بار بار میں عرض کرتی ہوں، دوبارہ کر رہی ہوں، کہ اس کے لیے نیک اما من ثقلت موازینہ، یہاں اعمال کا ذکر ہوا ہے، لیکن اعمال ایمان کے بغیر ویلیو نہیں رکھتے، اور اگر ایمان نہیں ہوگا بندے کا اور اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پر ایمان نہیں رکھے گا تو اعمال جو بھی کرتا رہے، کفر، شرک اور منکرین کے اعمال کی کاؤنٹنگ نہیں ہوتی، نہ ان کو آخرت میں ان کے لیے اجر ہوگا۔ دنیا میں ان کے لیے خوشحال اور آسودہ زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ دے دیتے ہیں کہ وہ اللہ کی اشرف مخلوق ہے، انسان اشرف المخلوق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اعمال کے وجہ سے جو وہ کرتے ہیں اس کو دنیا میں آئیڈیل لائف دے دیتے ہیں۔ لیکن مومنوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں بہت کوئی اچھی اور خوبصورت زندگی نہیں رکھی، اس لیے کہ تھوڑا بہت اجر دنیا میں بھی ملتا ہے، تھوڑا بہت کیے کا عمل کا حساب دنیا میں بھی ملتا ہے، لیکن زیادہ تر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت کے لیے رکھا ہوتا ہے، اور آخرت کے حساب اعمال کے اجر کا کوئی حساب اللہ تبارک و تعالیٰ نے نہیں رکھا۔ 10 گنا تو ہر صورت میں بڑھانے کا وعدہ فرمایا، اور 700 گنا الی آخر کا وعدہ فرمایا، کسی کا 700 گنا، کسی کا 700 سے بھی زیادہ، آخر کی کوئی حد نہیں، کم از کم 10 گنا زیادہ اجر کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ کیا ہوا ہے۔ لیکن بات پھر وہی آ رہی ہے کہ عمل انسان کو بچانے کا، جہنم سے بچانے کا سبب نہیں بن سکتا جب تک کہ ایمان نہ ہو، لیکن جو ایمان ہے وہ عمل کے بغیر جہنم سے چھٹکارے کا سبب بن سکتا ہے۔ کچھ سزا عمل کی وجہ سے سزا ہوتی ہے، اور اس کے بعد جنت اس کا ٹھکانہ ہو ہی جاتا ہے ایمان والے کا۔ لیکن اگر کسی کا کوئی عامل ہے اور مومن نہیں ہے تو اس کے لیے جنت کی خوشخبری ہے ہی نہیں، اس کے لیے جنت ہے ہی نہیں، اور اس کے لیے عمل اس کے چھٹکارے کا سبب نہیں بنے گا۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ سارے امور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹائے جائیں گے، اور جب لوٹائے جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حساب بھی بھرپور دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خود وزن قائم کرے گا قیامت کے یوم دن بالقسط۔ فرمایا کہ انصاف کے ساتھ وزن قائم کیا جائے گا، ترازو رکھا جائے گا، اور ترازو پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات خود ہوگی۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جا بجا جنت کی نعمتوں کا ذکر فرمایا، اور ایمان والوں کے لیے نعمتیں بار بار ذکر ہو چکی ہیں، اور جو ایمان نہیں لائے، جنہوں نے کفر کیا، اس کے لیے جہنم، اس کا بھی بارہا ذکر ہو چکا ہے۔ میرے چینل کو دیکھیں، سمجھیں اور سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ تعاون علی البر والتقوی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے کہ نیکی اور اچھائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں تو تعاون کریں، ادروائز میں آپ کی رائے کی منتظر ہوں۔ اللہ حافظ۔